अलमायदा आयत नंबर 48 से। सूरह अलमायदा की आयत नंबर 47 में हमें बताया गया था कि जिस तरीके से अहले किताब को हुक्म दिया गया कि आपने जो भी फैसला करना है वो शरीयत के मुताबिक करना है, यानी हजरत ईसा अलैहिस्सलाम की कौम को हुक्म दिया गया कि इंजील के मुताबिक फैसले होंगे। तो सेम ये कानून जो है ना, ये हर एक उम्मत के लिए है कि वो अपनी अपनी शरीयत के मुताबिक फैसला करेंगी, क्योंकि ता क़यामत तक हमारे लिए कुरान मजीद जो है ये हमारी शरीयत है। तो हमारे जो भी अहले अरबाब हैं, जो भी अहले इख्तियार हैं, उनके लिए ये लाजिम है कि वो तमाम के तमाम अपने फैसले जो हैं वो शरीयत की रोशनी में करें। कुरान से कोई भी उनका फैसला मुतसादिम ना हो। अगर तो कुरान के साथ फैसला मैच करता है तो फिर उसके ऊपर अमल करना हर एक मुसलमान के ऊपर फर्ज है। और अगर ऐसा नहीं करते हैं वो, तो जाहिर सी बात है वो फिर लोग जुल्म करेंगे, यानी इंसाफ करने वाले जालिम कहलाएंगे। जो भी अल्लाह की शरीयत के मुताबिक फैसला नहीं करेगा तो वो कुरान उनको फासिक कहता है। सूरह अल माइदा आयत नंबर 48 को देख लेते हैं। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम व अंजलना, और हमने नाजिल की, इलैका तरफ आपके, अल किताबा किताब, बिल हक़ी हक के साथ, मुसद्दिक़न तस्दीक करने वाली है, लिमा उसके लिए जो, बैना यदैहि पहले है उसके, मिनल किताबी किताब में से, व मुहैमिनन और निगेबान है, अलैहि उस पर। और हमने आपकी तरफ ये किताब हक के साथ नाजिल की है जो कि तस्दीक करने वाली है उसके लिए जो किताब में उससे पहले है। फहकुम चुनाचे आप फैसला करो, बैनहुम दरमियान उनके, बिमा उसके मुताबिक जो, अंजला नाजिल किया है अल्लाहु अल्लाह ताला ने। वला तत्ताबी, और आप ना पीछा करें, इत्तबा करें, अहवा अहम उनकी ख्वाहिशात का, अम्मा उससे जो, जा अका आया है आपके पास, मिनल हक़ी हक के साथ, लिकुल्लिन हर एक के लिए, जालना हमने मुकर्रर किया, मिनकुम तुम में से, शिरातन एक रास्ता, व मिनहाजन और एक तरीका। अब यहाँ बताया गया है कि हक के मुताबिक आप उनके दरमियान फैसला करें जो अल्लाह ताला ने नाजिल किया है, और जो हक आपके पास आया है उसे छोड़कर उनकी ख्वाहिशात का इत्तबा ना करें। तुम में से हर एक के लिए हमने एक रास्ता और एक तरीका मुकर्रर किया है। वलौ शा अल्लाहु, और अगर अल्लाह ताला चाहता, लजअलकुम जरूर वो बना देता तुम्हें, उम्मतन वाहिदतन एक ही उम्मत, वलाकिन और लेकिन, लियबलुवाकुम ताकि वो तुम्हारी आजमाइश करे, फीमा उसमें जो, आताकुम अता किया है उसने तुम्हें, फस्तबिकू चुनाचे तुम सबकत ले जाओ, अल खैराती खैरात में, भलाइयों में, इलाही अल्लाह ताला की तरफ, मर्जिउकुम पलट कर जाना है तुम्हें, जमीअन सब के सबको, फयुनब्बिउकुम फिर वो बताएगा तुम्हें, बिमा उसके साथ जो, कुन तुम थे तुम, फी ही उसमें, तख्तलिफूना जो तुम इख्तलाफ किया करते थे। अब अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने बता दिया तमाम उम्मतों को कि एक ही शरीयत, एक ही रास्ता अल्लाह ताला ने तुम्हारे लिए मुकर्रर किया है। क्योंकि अगर अल्लाह ताला चाहता तो सबको एक उम्मत बना के भी पेश कर सकता था ना, सबको एक उम्मत भी बना सकता था। लेकिन क्यों ऐसा क्यों नहीं किया गया? अल्लाह ताला आजमाइश चाहते हैं, वो हमें आजमाए किस चीज से, कि जो कुछ अता किया गया है ना भलाइयों में, नेकियों में, उसमें सबकत कौन लेकर जाता है, और सबको अल्लाह की तरफ पलट कर जाना है। फिर वो तुम्हें उस चीज के बारे में बताएगा जिसमें तुम इख्तिलाफ किया करते थे। वह अनजल्ला वाओ इस्तिनाफिया है, अनजल्ला फेल है माजी का, जमा मुतकल्लिम है, नून जा लाम इसका रूट वर्ड मजीद फी बाब से आया है। हमने नाजिल की, फेल बाफाइल ये जुमला फेलिया बनेगा, इलई का तरफ आपकी, इलई का इसके मुतालिक हो जाएगा, मुरक्कब जारी है, जार मजरूर मुतालिक अनजल्ला फेल के हो जाएंगे, और अल किताबा इसका मफऊल आ जाएगा। ये पहला मफऊल है, किताब नाजिल की है। कैसी किताब है? आगे किताब की सिफ्त आएगी, जार मजरूर मुतालिक बनेंगे, लेकिन ये एक सिफ्त भी बनकर आएगी, बिल हक़ी हक के साथ है। भी हरफे जार, अल हक़ी मजरूर हो गया, मुतालिक हो जाएगा या सिफ्त बन जाएगी किसकी?
اس کتاب کی جو کہ مصدقن، جو تصدیق کرنے والی ہے، یہ حال بتایا جا رہا ہے اس کتاب کا، مفعول بنے گا اور اس کے ساتھ عطف کرے گا ومہیمنن، مصدقن وہ تصدیق کرنے والی بھی ہے اور نگہبان بھی ہے، ومہیمنن معطوف ہوگا مصدقن کے اوپر، تو یہ دونوں باو عطف کے ذریعے جڑ کر دونوں مفعول بن جائیں گے، ٹھیک ہے، اور یہ حال بھی ہے میم ایک آپ طرح۔ میم آپ نے درمیان میں سے ایک لائن چھوڑ دیا، پیچھے رہ گیا ہے۔ رہ کیا ہے یہ لما؟ ہاں جی میم، اس لم مصدقن کے بعد لما بینہ یدی ہی۔ بالکل بالکل، لیکن یہ میں نے آپ کو اس لیے بتایا ہے کہ مصدقن کا عطف یہاں پر آ رہا ہے، یہ دونوں عطف کر رہے ہیں ایک دوسرے کے اوپر، پھر اس کے بعد یہ دونوں ٹھیک۔ متعلق بھی بنیں گے۔ اب دیکھیے، لی حرف جار ہے، ما موصول اس کے ساتھ مجرور ہوگا، لی حرف جار سے ما موصول مجرور ہوگا، لیکن موصول اپنا صلہ لے کر آئے گا جو کہ بین یدئی ہی ہے۔ یہ بین یدئی ہی پیچیدہ مرکب اضافی ہے، بینا ایک ظرف ہے اور یدئی ہی مرکب اضافی ہے، یہ پیچیدہ مرکب اضافی جو ہے یہ بن جائے گا موصول کا صلہ، صلۃ الموصول۔ اب موصول اور صلہ دونوں مل کر لی حرف جار سے مجرور ہوں گے، یہ مرکب جاری متعلق ہو جائے گا اسم الفاعل کے، مصدقن کے، ایک تو یہ دیکھیے، اور من الکتابی بھی جار مجرور متعلق ہے، یہ دونوں متعلقات بنیں گے مصدقن کے جو کہ اسم الفاعل ہے، اور یہ دوسرا جو معطوف ہو رہا ہے نا یہ اسی کا حصہ بھی ہے، وہ مہیمن، آپ اس مہیمنن کو مرکب عطفی بھی بنا سکتے ہیں، اور اگر علیحدہ رکھیں وہ عطف ہے مہیمنن، ایک اسم الفاعل ہے، ہا یا میمون، چار حروف کے اوپر اس کا جو ہے یہ روٹ ورڈ آتا ہے، اور یہ عطف جو کہ پہلے والے کے اوپر کر رہا ہے نا، مرکب عطفی بنا رہا ہے، یہ بھی اسم الفاعل ہے اور یہ علیہ ہی اس کے متعلق ہو جائے گا، ٹھیک ہے، یہ تمام ایک مرکب عطفی، دوسرا مرکب عطفی اور تیسرا مرکب عطفی، یہ مصدقن و مہیمنن، یہ دونوں اسم الفاعل جو ہے نا یہ باقی جملہ ان کے متعلق بنے گا، ٹھیک ہے۔ تو اس طریقے سے انزلنا فعل اپنے مفعولات کے ساتھ اور متعلقات کے ساتھ مل کر جملہ فعلیہ خبریہ ہوگا، یہاں تک مکمل ہو جائے گا، ٹھیک ہے، وہ چھوڑا نہیں تھا، وہ میں نے پہلے اس کو معطوف بنایا تھا، ان دونوں کو ایک کیا تھا، تو ایک ہونے کے بعد یہ مرکب عطفی بن گئے اور یہ باقی جملہ ان کا متعلق بن گیا، کیونکہ یہ دونوں ہی اسم الفاعل تھے، اور متعلقات جو ہوتے ہیں نا وہ اسم الفاعل کے متعلق ہوتی ہیں چیزیں۔ فحکم چنانچہ آپ فیصلہ کرو، نیا جملہ یہاں سے شروع ہوگا، فاعل استئنافیہ ہوگا، احکم فعل امر، واحد مذکر حاضر کا صیغہ، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو بتایا جا رہا ہے، آپ فیصلہ کر دیں۔ ہا کاف میم روٹ ورڈ کے ساتھ، یہ باب نون سے آتا ہے اور انتا کے ضمیر اس کا فاعل ہے، بینہم ان کے درمیان، بینہ ظرف ہے، اور ظرف کے ساتھ مرکب اضافی بنے تو وہ متعلق ہو جاتا ہے، ٹھیک ہے، تو یہ ایک متعلق ہو جائے گا احکم فعل کے، کیونکہ اس کے درمیان اس کے میننگز میں نا مفعول کے معنی نہیں ہیں۔ بیما بی حرف جار ہے، ما موصولہ ہے، سیم ویسے ہی ان دونوں دو تین آیات جو آگے ہم پڑھیں گے نا تو ان کی ترکیب بہت ملتی جلتی ہے، آپ ترکیب کو غور سے دیکھیں گے نا تو وہ ریپیٹ ہو رہی ہے۔ بی حرف جار سے ما موصول ہے، انزلہ فعل ماضی واحد مذکر غائب کا صیغہ ہے، اور اس کا فاعل ظاہر آ رہا ہے، یہ مزید فی باب سے آیا ہے، اس میں حروف زائدہ ہیں، نون زالام روٹ ورڈ کے بعد زیادہ حروف ہمیں بتاتے ہیں کہ یہ مجرد نہیں ہے بلکہ یہ مزید فی کا باب ہے، تو جو نازل کیا ہے، فاعل ظاہر آ رہا ہے اس کا، اللہ، اللہ اس کا ظاہر فاعل ہو گیا، فعل اپنے فاعل کے ساتھ مل کے جملہ فعلیہ بنے گا، اور جملہ فعلیہ خبریہ جو ہے یہ پورا جو ہے ما موصول کے صلہ بنے گا، ما موصول اپنے صلہ کے ساتھ مل کر بی حرف جار سے مجرور ہو کر مرکب جاری بن جائے گا جو کہ متعلق ہو جائے گا احکم فعل کے، تو فعل احکم اپنے فاعل اور متعلقات کے ساتھ مل کر جملہ فعلیہ انشائیہ ہوگا، کیونکہ وہ فعل امر کے ساتھ جملہ ہے، یہاں تک مکمل ہو گئی۔ ولا تتبعی، واو حرف استیناف ہے، لا لائے نہیں ہے، جو کہ آگے فعل مضارع کو مجزوم کر رہا ہے، تتبع،
ताबाइन इसका रूट वर्ड है, और एक ता इसमें इजाफी भी आ रहा है। ये वाला ता अलामत मुजारे है, और रूट वर्ड के अलावा भी एक ता और मौजूद है। यानी इस जुमले में यहाँ पर ना तीन ता मौजूद है। एक अलामत मुजारे है, और एक रूट वर्ड का हिस्सा है, और एक मजीद फी बाब की निशानी है। ठीक है। अंता की जमीर इसका फाइल है, और अहवा अह मुरक्कब इजाफी होकर हा वाओ या इसका रूट वर्ड आ जाता है, और ये जमा मुकस्सर है हवी की। अहवा उन ख्वाहिशात, जो दिल की वो होती है ना मर्जी, उसको ख्वाहिश कहते हैं हम, और उसको हवी भी कहते हैं। हम इसका मुजाफ अलैह, ये मुजाफ अलैह का पैटर्न मफूल बन जाएगा तत्ताबी फेल के लिए। और अन हरफे जार मा मौसूल को मजरूर करेगा, मुरक्कब जारी का पैटर्न बनाएगा जो कि मुतालिक बनेगा तत्ताबी फेल के, मगर मा मौसूल अपना सिला साथ लेकर आएगा पहले। जा आ फेल माजी वाहिद मुजक्कर गायब का सीगा हुआ कि जमीर इसका फाइल बाप दौत से आता है ये, और का इसका मफूल। फेल फाइल मफूल जुमला फेलिया, और मिनल हक़ी मुरक्कब जारी मुतालिक जा आ फेल के। तो फेल अपने फाइल मफऊल और मुतालिक के साथ जुमला फेलिया खबरिया बना, जो कि मा मौसूल का सिला बन गया। मा मौसूल सिलातुल मौसूल के साथ मिलके अन हरफे जार से मजरूर होकर मुरक्कब जारी बन गई। ये मुरक्कब जारी मुतालिक बन गया तत्ताबी फेल के। तो तत्ताबी फेल अपने फाइल और मुतालिकात और मफूल के साथ मिलके जुमला फेलिया इंशाइया नाहिया बन गया। इस नाहिया मुस्तनाफा ये मुकम्मल हो गया यहां तक। लिकुल्लिन हर एक के लिए, ली हरफे जार है, कुल्लिन मजरूर हो रहा है। इस चीज को आपने देखना है कि तुम में से हर उम्मत के लिए, ये यहाँ पर मुराद की जा रही है। मुराद क्या है? उम्मत मूसा, उम्मत ईसा और उम्मत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अजमाइन, यानी कि सब उम्मतों के लिए जालना हमने मुकर्रर कर दिया है। जालना फेल है, इसका जाला से है ना, ये जालना फेल माजी वाहिद जमा मुतकल्लिम। नहनु की जमीर इसका फाइल, और लिकुल्लिन इसके मुतालिक है। ये मुतालिक शुरू में आया है, जालना फेल के बाद नहीं आया बल्कि पहले आ गया। इसको हम खबर मुकद्दम नहीं बना सकते। उसकी वजह क्या है? इसके जुमले में फाइल मौजूद नहीं है। फाइल जो है वो फेल का आ रहा है, और अलहदा से कोई मरफू इसम नहीं है जिसको हम इसकी खबर, इस खबर का मुक्तदा बनाए। लिहाजा ये मुतालिक बनेगा जो जालना फेल से पहले आ गया। ठीक है, मुतालिक मुकद्दम। मिनकुम दूसरा मुतालिक आ जाएगा जालना फेल का। दो मुतालिकात में अगर फासला हो तो वो कोई दूसरा मुतालिक उसकी सिफ्त नहीं बनता। ठीक हो गया। शिरातन व मिनहाजन, शिरातन एक रास्ता, शीन राइन यानी शरीयत के मायनों में है। लुग़त में शरीयत उस रास्ते को कहते हैं जो पानी की तरफ लेकर जाता हो। इसके मीनिंग्स क्या होते हैं? असली जो लुग़वी मायने हैं ना, वो है पानी में घुसा, पानी में चला गया। ठीक है। तो शरीयत क्या होती है? असल में शरीयत वो रास्ता है जो पानी की तरफ लेकर जाता हो, और उसी मुनासबत से शरा और शरीयत उस रास्ते को कहा जाता है जो निजाते दारीन की तरफ रहनुमाई हो, यानी फलाह की तरफ जाने वाला रास्ता। तो उसी से ये शारे मैंने आम सड़क और आम रास्ता निकला है। तो शरीयत या रास्ता, व मिनहाजन, वाव हरफ अतफ है, और मिनहाजन जो है मंसूब इसम होकर आ रहा है। नून हा जिम इसका रूट वर्ड जो है, इसका मतलब होता है खुला रास्ता, एक वाजे और रोशन रास्ता। ये मस्दर इसम आ रहा है, दोनों के लिए आता है, लाजिम भी फेल आए या मुताद्दी फेल आए दोनों के लिए आता है। ये वाव अतफ के जरिए दोनों जो हैं जोड़कर मुरक्कब अतफी बनके जालना फेल का मफूल बन जाएंगे। तो फेल अपने फाइल और मफूल और मुतालिक कात के साथ मिलके जुमला फेलिया खबरिया हो गया। यहाँ खबर बहुत खास दी जा रही है कि हमने तुम में से हर एक के लिए एक रास्ता मुकर्रर किया है।
वलऊ वाव हरफे इस्तिनाफ है और लऊ इम्तनाई है। अगर इसमें मायने पाए जाएंगे शर्त के, बमाने शर्त है ये। और अगर शाह चाहता, शाह फेल है माजी का, वाहिद मुजक्कर गायब का सीगा है, बाप सीन से आता है ये। और ये तालील हुई है इसमें अजवफ की तालील के बाद ये शया शीन या हमजा इसका रूट वर्ड था। शया शाह में चेंज हुआ, अल्लाह जाहिर फाइल आ गया इसका। और अगर अल्लाह ताला चाहता, लजअलकुम, लाम लामे ताकीद है या लामे मौता इसको कहा जाता है। जाला फेल माजी वाहिद मुजक्कर गायब का सीगा बाप फा से आता है। हुआ की जमीर इसका फाइल आ गया और कुम इसका मफूले बिही आ गया। तो जरूर वो बना देता तुम्हें उम्मतन, उम्मत, वाहिदतन, एक ही। उम्मतन वाहिदतन मुरक्कबे तौसीफी का पैटर्न आ गया, जो कि मंसूब होने की वजह से जाला फेल का मफूल बन जाएंगे। तो फेल अपने फाइल मफूलात के साथ मिलकर जुमला फेलिया खबरिया हो जाएगा। इसके कई नाम हैं, लामे मऊता भी है, लामे कसम भी कहते हैं, लामे इब्तदा भी इसको कहते हैं। ठीक है, एक ही चीज होती है। ताकीद सबसे ज्यादा आम इसलिए कहा जाता है कि ताकीद का मायने तो लाजमी इसमें पाया जा रहा होता है। ठीक है। वलाकिन वाव हरफे अतफ है, लाकिन हरफे इस्तिदराक है। लाकिन को हम जानते हैं ना कि ये जुमले की जो बात कही जा रही होती है ना, उसको एक तरीके से फौरी तौर पर तोड़ के ना, और फिर एक नई बात शुरू कर रहा होता है, जो कि बकायदा तौर पे जुमले से कनेक्ट होती है पीछे वाले जुमले से, मगर उसकी तायीद नहीं कर रही होती। ठीक है। वलाकिन और लेकिन इसको रिमूव करना है। आवाज नहीं आ रही मैम। मेरी आवाज नहीं आ रही? नहीं। किसी को भी नहीं आ रही? नहीं, हमें तो आ रही अभी है। आई है, अभी आई है। आ रही है। अभी थोड़ी देर से मेरी हाँ, आ बस रही है। बंद हुई है। हाँ, नहीं, वो मैम ने 2 कहा सेकंड था। में। रब्बी हाँ, यस्सुर इसको। वला तुअस्सिर। अब लाकिन हमें बताएगा कि क्यों हुआ। ठीक है, लियबलुवाकुम, ताकि वो तुम्हारी आजमाइश करे। ली लामे कई लामे तालील है जो मुजारा को मंसूब कर रही है। यबलुआ आप देख रहे हैं यहाँ पे क्या था, लियबलूना, लियबलुआ वाव के ऊपर मंसूब हालत हो गई लीला में कई लामे तालील की वजह से। बा लाम अवाओ इसका रूट वर्ड है। बलू आजमाइश होना, आजमाया जाना, जांचा जाना। कुम इसका मफूले बिही, ताकि वो तुम्हारी आजमाइश करे। अब यहां से तालील जुमले की बनेगी, यानी वजह बताई जाएगी कि अल्लाह ताला ने क्यों तुम सबको एक उम्मत नहीं बनाया, ताकि वो तुम्हारी आजमाइश करे। फी, फी हरफे जार मा मौसूल, फी मा उसमें। तो ये मा मौसूल सिला बनाएगा। आता कुम फेल माजी वाहिद मुजक्कर गायब का सीगा, हुआ की जमीर इसका फाइल हो गया, कुम इसका मफूल हो गया। मजीद फी बाब से आया, हमजा ताया इसका रूट वर्ड है। ताकि वो उस जो कुछ उसने तुम्हें अता किया है ना, वो उस चीज से तुम्हारी आजमाइश करे। तो ये जुमला फेलिया जो है मा मौसूल का सिलातुल मौसूल है। मौसूल और सिलातुल मौसूल मिलके फी हरफे जार से मजरूर होकर मुरक्कब जारी बना लेंगे, और मुरक्कब जारी मुतालिक हो जाएगा लियबुलुआ फेल के। ठीक हो गया। तो फेल अपने फाइल और मुतालिकात के साथ मिलकर जुमला फेलिया तालीलिया हो जाएगा। तालील बताएगा पीछे वाले जुमले की कि क्यों अल्लाह ताला ने एक उम्मत नहीं बनाया सबको। फस्तबिकू, चुनाचे तुम सबकत ले जाओ। जब आता है ना लव इम्तनाया, तो उसका जवाब भी होता है। ठीक है, वो उसका जवाब भी होता है। जुमले में जो शुरू में आया था ना लव, जिसको हमने इम्तनाया कहा था, अमूमन ऐसा होता है कि उसका बकायदा तौर पे कोई जवाब नहीं होता, यानी कि कोई हर्फ खास स्पेसिफिक नहीं आता, मगर जुमला हमें बता देता है कि ये उस लव इम्तनाया का जवाब बन रहा है। चुनाचे तुम सबकत ले जाओ, इस तबीकू
فعل امر جمع مذکر حاضر کا صیغہ، انتم کی ضمیر اس کا فاعل آ گیا، اور سین با قاف اس کا روٹ ورڈ آ گیا۔ آپ دیکھ رہے ہیں سین با قاف روٹ ورڈ کے ساتھ تا اس میں اضافی ہے، جو کہ اشارہ کر رہا ہے یہ مزید فی باب سے آیا ہے۔ الخیراتی نیکیوں میں، بھلائیوں میں، اچھے کاموں میں۔ خیراتی ایک اسم ہے جو کہ جمع مؤنث سالم کا اسم ہے۔ خیرون خیراتن، ٹھیک ہے، تو یہ خیراتی یہ مجرور ہوا ہے، اصل میں یہ منصوب حالت بھی اس کی ایسی ہوتی ہے، یہ ہے منصوب، آپ کو نظر آ رہا ہے مجرور، کیونکہ الخیرات الخیراتی الخیراتی یہ اس کی منصوب حالت بھی ایسی ہوتی ہے، تو یہ محلن منصوب ہو کر استبقوا فعل کے لیے مفعول بن جائے گا۔ اللہ، یہاں سے نیا جملہ شروع ہوگا، اللہ تعالی کی طرف، اس میں خبر پائی جا رہی ہے تو ہم اس کو خبر مقدم بنائیں گے، مرکب جاری بن جائے گا خبر مقدم۔ مرجعکم، پلٹ کر جانا ہے تمہیں، مرجعکم مرکب اضافی کا پیٹرن بن رہا ہے، جو کہ مرفوع ہونے کی وجہ سے مبتدا مؤخر بن جائے گی، خبر مقدم مبتدا مؤخر، اور جمیعاً سب کے سب کو، یہ اس کا حال بن جائے گا، اللہ کی طرف تم سب کو پلٹ کر جانا ہے۔ مرجعکم را جیم عین اس کا روٹ ورڈ ہے، رجوع کرنا ہے، پلٹ کر جانا ہے، اور جمیعاً اس کا آپ حال بھی کہہ سکتے ہیں، اور اس کی تمییز بھی ہے ایک طریقے سے نا۔ تو یہ جملہ خبر مقدم مبتدا مؤخر اور اپنے حال کے ساتھ مل کر جملہ فعلی اسمیہ خبریہ ہو جائے گا، اللہ تعالیٰ کی طرف تم سب کو پلٹ کر جانا ہے۔ فَيُنَبِّئُكُمْ پھر وہ بتائے گا تمہیں، فا حرف عطف ہے، یُنَبِّئُ فعل ہے مضارع کا، واحد ہے، مذکر ہے، غائب کا صیغہ ہے، نون با الف والا حمزہ اس کا روٹ ورڈ ہے، اور کم اس کا مفعول بھی ہے۔ یونبئکم یہ مزید فی باب سے آیا ہے، کیونکہ یہ با جو ہے نا روٹ ورڈ میں ڈبل نہیں ہے، نون با الف والا حمزہ تین ورڈ پہ اس کا روٹ ورڈ مشتمل ہے، مگر با پہ تشدید آ رہی ہے، یعنی یہاں با دو مرتبہ آ رہا ہے، جو اشارہ کر رہا ہے ہمیں کہ یہ مزید فی باب سے ہو سکتا ہے، مجرد کا نہیں ہے، ٹھیک ہے۔ بیما بی حرف جار ما موصول ہے، اپنا صلہ بنائے گا، اور پھر مجرور ہو کے یونبئکم فعل کے متعلق بن جائے گا۔ کنتم فعل ماضی ناقص، انتم کی ضمیر اس کا اسم کانا، فی ہی مرکب جاری ہو گیا، متعلق ہو جائے گا تختلفون فعل کے خبر کے، جو خبر کو خبرو کانا بنے گی۔ تختلفون فعل ہے مضارع کا، جمع مذکر حاضر ہے، تم اختلاف کیا کرتے تھے، اور متعلق خبر بن جائے گی یہ کانا کی، انتم کی ضمیر اس کا فاعل ہو جائے گا، یہ خا لام فا روٹ ورڈ ہے اس کا، یہ بھی مزید باب سے آیا ہے۔ کیوں؟ خا لام فا تین حرفی روٹ ورڈ، تا اضافی آ گیا، اضافی ہے تو مزید فی باب ہے، تو یہ خبرو کانا بن جائے گا۔ تو کانا اپنے اسم اور اپنی خبر کے ساتھ مل کر جملہ جملہ فعلیہ خبریہ ہوگا، جو ما موصول کا صلہ ہوگا، موصول صلہ بھی حرف جار سے مجرور ہوگے، متعلق ہو جائیں گے یونبئکم فعل کے، تو یونبئ فعل اپنے مفعولات اور متعلق کے ساتھ مل کر جملہ فعلیہ خبریہ ہو کر عطف کر جائے گا پیچھے والے جملے پر۔ تو یہاں پر بتایا گیا بڑی ہی اہم بات، ایک بہت اللہ رب العزت نے پتہ نہیں کتنے ایک لوگوں کے ذہنوں میں یہ سوال اٹھتا ہوگا، ایک ایسے سوال کا جواب دیا ہے اس آیت میں کہ جو بہت سے لوگوں کی